बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। NN24 न्यूज़ HT के साथ मैं हूं नायरा नसीर। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। खबर शामिल करेंगे नौशहरा से। नौशहरा में डिप्टी कमिश्नर के ऑफिस में मीटिंग मुनक्किद हुई। हाजी मोहम्मद शराफ कट्टे की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर नौशहरा मोहम्मद अरफानुल्लाह मसूद की हिदायत पर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर नूर रहमान के ऑफिस में मीटिंग मुनक्किद की गई। हलाल फूड अथॉरिटी टीम का नौशहरा के दाखिली रास्ते पर मोबाइल लैब समेत चेकिंग पोस्ट पर कार्रवाई की गई, जहां खुराक ले जाने वाली गाड़ियों का मुआयना किया गया। चेकिंग के दौरान गोश्त, दूध, आइसक्रीम और दीगर अशिया की जांच की गई। गैर मियारी और नाकस सफाई के हामिल अशिया ले जाने पर खिलाफवर्जी करने वालों पर भारी जुर्माने भी किए गए। एग्जीक्यूटिव कमेटी का एक अहम इजलास मुनक्किद हुआ। मंदीर बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक सिंध यूनाइटेड पार्टी के सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास GM सईद एडफस जाम शोरूम में शुरू हुआ। इजलास की सदारत सिंध यूनाइटेड पार्टी के सदर सैयद जैन शाह कर रहे हैं। इजलास के अहम एजेंडे में दरियाए सिंध के पानी पर कब्जे के खिलाफ हिकमत अमली पर गौर शामिल है। इजलास में USP के मरकजी कायदीन रोशनी में अली बराड़, मुनीर हैदर शाह और अमीर आजाद पहनवार समेत दीगर रहनुमा भी शरीक हुए। दरियाए सिंध पर 6 किनाल की तामीर के खिलाफ आइंदा का लाहिला अमल पर आज हतमी फैसला किया जाएगा। कोहाट में पयान गेट के सामने एहतजाजी मुजाहरा किया गया। सार अली बंगिश की रिपोर्ट के मुताबिक कोहाट विलेज कौंसिल और पयान के मुंतखब बल्दियाती नुमाइंदगान मोल कंपनी के लैंड और ओनर्स कमेटी इलाका मिशरान और नौजवान बुनियादी मसाइल के हल के लिए प्लेटफॉर्म पर मुतफिक हो गए। इसी सिलसिले में TPF मोल कंपनी गोजराइन पयान के मेन गेट के सामने एक एहतजाजी मुजाहरा मुनक्किद हुआ, जिसमें खिताब करते हुए विलेज कौंसिल और पयान के चेयरमैन इब्रार लाहौती ने कहा कि मोल कंपनी 2017 में हमारी मलकियत जमीनों पर कायम की गई थी, जबकि 8 साल का तवील अरसा गुजरने के बावजूद विलेज कौंसिल गोजई पयान बुनियादी जरूरियात के लिए तरस गया। गैस की पैदावारी इलाके में होने के बावजूद मीटर लगाए गए, लेकिन यहाँ की गैस पर पंजाब के कारखाने तो चल रहे हैं, लेकिन विलेज कौंसिल गोजई पयान के मकीन तहाल सुई गैस से महरूम है। घोटकी में सदर रिजवान अली भुट्टो को रहनुमाओं की जानिब से मुबारकबाद दी गई। खालिद हुसैन की रिपोर्ट के मुताबिक मेहरान लेबर फेडरेशन की शानदार कामयाबी, CBA यूनियन की बहाली पर सदर मियां अब्दुल रहीम भारो और सदर रिजवान अली भुट्टो को मुबारकबाद दी गई। मेहरान लेबर फेडरेशन के मरकजी सदर बहादुर नडर और मेहनत कश तबके के सच्चे रहनुमा मियां अब्दुल रहीम भारो, बदरुद्दीन पहनार और रिजवान अली भुट्टो, मोहम्मद अमीन जलबानी, मोहम्मद आलिम और दीगर ने भी शिरकत की। ये कामयाबी न सिर्फ एंग्रो ऑक्साइड यूनियन के कारकुनों के लिए थी, बल्कि पूरे मजदूर तबके के लिए तारीखी संग मिल है, जो कि साबित करती है कि मेहनत कशों के हकूक के लिए की जाने वाली जदोजहद कभी रायगा नहीं जाती। हमें शानदार कामयाबी पर एंग्रो ऑक्साइड यूनियन के सदर रिजवान अली, पूरी टीम, हम सबसे बढ़कर मियां अब्दुल रहीम भारो साहब को दिली मुबारकबाद पेश करते हैं, जिन्होंने मजदूरों के हकूक की बहाली के लिए हर मुमकिन कोशिश की है। नंगर पार्कर में दर्जनों मोरों की हलाकत का मामला पेश आया। गुलाम मोहम्मद की रिपोर्ट के मुताबिक मोर परिंदों में रानी कीट की वबा, रोजाना दर्जनों मोर हलाक। कुदरती हसन और जंगली हयात की सरजमीन थर पार्कर में मोरों पर एक बार फिर मौत के साए मंडलाने लगे। नंगर पार्कर के मोसली गाँव, वागेविरी, मनीटो, बहरिया कंटारी और मोकली इलाकों में रानी खेत की वबा ने खतरनाक सूरत हाल इख्तियार कर ली, जिसके बायस रोजाना दर्जनों मोर लकमा अजल बन रहे हैं। मकामी अफराद के मुताबिक घर की कुदरती सोनेहार मोर परिंदों में अमवात का सिलसिला जारी है, जबकि महकमा वाइल्ड लाइफ और दीगर मुतलका इदारे तहाल कोई मौसर इकदाम करने में नाकाम नजर आ रहे हैं। इलाका मुकीनों का कहना है कि अगर फौरी तौर पर वैक्सीनेशन और हिफाजती तदाबीर न अपनाई गई तो ये वबा मजीद शिद्दत इख्तियार कर सकती है। लोधरा से बताएं कि लोधरा में खुली कचहरी का इनेकाद किया गया, जिसमें कसीर तादाद में लोगों ने शिरकत की। बशीर अहमद की रिपोर्ट के मुताबिक लोधरा में RP मुल्तान कैप्टन सोहेल चौधरी की खुली कचहरी मसाइल सुनकर मौके पर हल करने के अहकाम जारी किए। लोधरा की तहसील दुनियापुर, थाना जल्ला अराई में RP मुल्तान की खुली कचहरी लगाई। खुली कचहरी में शहरियों की कसीर तादाद ने शिरकत की। RPO ने आवाम के मसाइल सुनकर फौरी हल करने के अहकाम जारी किए। इस मौके पर RPO कैप्टन सोहेल चौधरी ने कहा कि जुर्म के खात्मे और अवामी मसाइल के हल करने में कोई गफलत बर्दाश्त नहीं करेंगे और इसके दरवाजे हर शहरी के लिए खुले हैं। खुली कचहरी के बाद RPO मुल्तान ने थाना जल्ला अराई का विजिट भी किया। मुस्तफाबाद में सईद इमरान शाह को वफाकी वजीर बनने पर मुबारकबाद दी गई। उज़ैर अकबर की रिपोर्ट के मुताबिक वफाकी वजीर बनने पर सईद इमरान शाह वली का मुस्तफाबाद में शानदार इस्तकबाल हुआ। चौधरी यासीन गुल, चौधरी अमीन गुल ने साथियों के हमरा फूलों की पत्तियां निछावर करके माला पहनाकर मुबारकबाद दी। MNA मुस्लिम लीग नून साहिवाल पीरजादा सैयद इमरान अहमद शाह वली, सजादा नशीन आस्ताना अलही ख्वाजा दाइमुल हजूरी कसूरी के वफाकी वजीर बनने पर सदर पोलिट्री एसोसिएशन कसूर चौधरी मोहम्मद यासीन गुल, चौधरी अमीन गुल, पीर इलियास कादरी, अलमरूफ बाबा जी सरकार, हाफिज जुनेद इलियास कादरी, मुफ्ती फैजान कादरी और दीगर ने भी शिरकत की। मुस्तफाबाद पहुंचने पर उनका शानदार इस्तकबाल किया। फूलों की पत्तियां निछावर करके माला पहनाकर वफाकी वजीर बनने पर मुबारकबाद पेश करते हुए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। इस मौके पर मारूफ नाथ खां, नफीस अहमद कारी भी उनके हमरा मौजूद थे।
دیپالپور میں منشیات سپلائی کرنے والے ملزم کو گرفتار کر لیا گیا۔ صفدر اقبال کی رپورٹ کے مطابق استاد منشیات کی کارروائی، منشیات سپلائی کرنے والے ملزم کو گرفتار کر لیا۔ انچارج CIA ملک محمد ارشاد کی اپنی ٹیم کے ہمراہ بھاری کارروائی، CIA نے ڈرگ ڈیلر اظہر کو گرفتار کر لیا۔ دیپالپور ملزم کو پیٹرولنگ کے دوران باری پور ٹاپ وہیلی روڈ سے حراست میں لے لیا گیا۔ منشیات فروش سے 12 کلو چرس برآمد، قانونی کارروائی کا آغاز بھی کر دیا۔ بہاری سے بتائیں کہ لگاری اور کھوسہ اقوام کے درمیان صلح ہو گئی۔ شکیل احمد کی رپورٹ کے مطابق لگاری اور کھوسہ اقوام کے درمیان تاریخی صلح، درینی دشمنی کا خاتمہ۔ لگاری اور کھوسہ اقوام کے درمیان سالوں پرانی دشمنی کا تاریخی فیصلہ ہو گیا۔ وفاقی وزیر توانائی سردار اویس احمد خان لگاری اور MNA سردار عمار احمد خان لگاری کی کاوشوں سے دونوں برادریوں کے درمیان صلح کا معاہدہ طے پایا گیا، جس سے ایک خون ریزی تنازع کا خاتمہ ہو گیا۔ یہ دشمنی اس وقت پیدا ہوئی تھی جب سردار آصف خان لگاری کو کھوسہ قوم کے افراد نے قتل کر دیا تھا۔ اس المناک واقعے کے بعد دونوں برادریوں کے درمیان شدید کشیدگی اور تنازع جا رہا تھا۔ تاہم صلح کی راہ ہموار کرنے کے لیے مختلف جرگوں اور نمائندوں کی کوششیں جاری ہیں، جو بالآخر کامیاب ہو گئی۔ کراچی میں کرکٹ ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا گیا۔ فیض اللہ کی رپورٹ کے مطابق کراچی جمخانہ رمضان کپ کرکٹ ٹورنامنٹ کراچی نور الحق اینڈ بردرز کرکٹ کلب نے دفاعی چیمپئنز ایونٹ کرکٹ ٹیم کو شکست دے دی، جن میں ناصر خان، صبور خان، ابوذر غفاری اور دانش عزیز اور فرید آغا میچ میں بہترین پرفارمنس کی۔ بھاون نگر میں بھی عورتوں کے عالمی دن کے حوالے سے ریلی نکالی گئی۔ عدیل یاسین کی رپورٹ کے مطابق بھاون نگر میں خواتین کے عالمی دن کے موقع پر سٹاف نرسز اور ڈاکٹرز نے ڈسٹرکٹ ہسپتال سے CO آفس تک ریلی نکالی۔ واک میں شریک سٹاف نرسز نے پلے کارڈز اور بینرز اٹھا کر مارچ کیا۔ واک کے دوران نرسز اور EMS ڈاکٹر ساجد نواب کا کہنا تھا کہ خواتین کو صحت کے شعبے میں مزید سہولیات ملنی چاہیے۔ نرسز نے خواتین کے حقوق کے حوالے سے شعور اجاگر کرنے کے لیے نعرے لگائے۔ عالمی یوم خواتین پر سٹاف نرسز کا اہم پیغام خواتین کی عزت اور حقوق کا احترام سب پر لازم ہے۔ حیدرآباد میں واسا ملازمین کی تنخواہوں کا معاملہ ابھی تک حل نہ ہو سکا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں علی احمد راجپوت سے۔ جی علی احمد راجپوت، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ السلام علیکم، میں ڈاکٹر عاصم، مہاجر گورنمنٹ پاکستان حیدرآباد زون سے۔ واسا کے ملازمین کے ساتھ جس طرح کا سلوک کیا جا رہا ہے یہ ناقابل برداشت ہے۔ 1 سال سے واسا ملازمین کی سیلری نہیں ہوئی ہے اور پتہ یہ چلا ہے کہ ریکوریز ماشاءاللہ کروڑوں میں چل رہی ہے۔ سروس اسٹیشن، فلٹر پلانٹس اور دیگر جگہیں جو بھی ہیں ان سے بھرپور پیسے لیے جاتے ہیں، بلنگز کرائی جاتی ہیں، لیکن سیلری نہ ہونے کا ریزنز کیا ہے؟ اگر اچھا چلیں ٹھیک ہے، سیلری 1 سال سے نہیں ہوئی ہے تو پھر وابڈہ ملازمین کو بھی کہہ دیا جائے کہ ان لوگوں کے گھروں پہ جا کے ریٹس نہ کریں، ان لوگوں کے بلز ان لوگوں سے نہ مانگیں۔ جب سیلریز ہوں گی نہیں تو یہ لوگ اپنے بجلی کے، یوٹیلیٹیز کے بل کیسے کلیئر کریں گے؟ جو کرایہ دار ہے وہ کرایہ ادا کیسے کرے گا؟ اور بھی دیگر چھوٹے بڑے مسئلے مسائل ہوتے ہیں، وہ کس طرح سے یہ فالو اپ پہ جائیں گے، اس کے بارے میں بھی واسا کے ہائر کمانڈز جو بیٹھے ہوئے ہیں ان لوگوں نے کچھ سوچا ہے؟ سندھ حکومت کیا کر رہی ہے؟ جو بیوروکریسی ہے سندھ کی وہ کیا کر رہی ہے؟ اسمبلیز کے بل ہر چیز میں منظور ہو سکتے ہیں، لیکن یہ نچلے طبقے کے جس ہمارے ملازمین کے لیے کچھ بھی نہ سوچا جاتا ہے نہ سمجھا جاتا ہے، اور لیا انہی کے لیے جاتا ہے۔ جو بھی اماؤنٹس یہ لوگ لیتے انہی کے لیے ہے، لیکن ان تک پہنچتا کبھی نہیں ہے۔ 1 سال ہو گیا ہے واسا کے ملازمین کو تنخواہیں نہیں ملی ہیں، کوئی بونسز نہیں ہیں، کچھ نہ الاؤنسز ہیں۔ 4 مہینے پہلے ایک سیلری دی گئی ہے، وہ بھی لاسٹ ایئر کے لاسٹ منتھ کی سیلری دی گئی ہے۔ ہم حیدرآباد میں واسا ملازمین کے ساتھ ہیں اور ان کا جو ایک احتجاج ہونے جا رہا ہے جام شوروں پہ، فلٹر پلانٹ پہ 10 تاریخ کو، 10 مارچ، ہم ان لوگوں کے ساتھ ہیں اور ان احتجاج میں ان لوگوں کا ساتھ دیں گے۔ اور آفاق بھائی کی ہدایت ہے کہ حیدرآباد میں ہو یا کراچی ہو یا سندھ کے کوئی بھی شہر ہو، جہاں بھی عوام کے ساتھ ظلم ہوگا ہم اس جگہ پر ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے۔ جی ماجر، جی آفاق بھائی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے MN 24 نیوز HD، کیونکہ ہم پہنچاتے ہیں ہر خبر امن کے ساتھ۔